कसीर रिवायत से साबित है कि जिन्नात इंसान को अगवा भी कर लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत सैयदना नज़र बिन अम्र हारिसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि ज़माने जाहिलियत में हमारा एक कुआं था। एक बार मैंने अपनी बेटी को उस कुएं से पानी भरने के लिए भेजा। काफ़ी देर हो गई लेकिन बेटी मेरी वापस नहीं आई। हमने उसको बहुत ढूंढा लेकिन हमारी बेटी नहीं मिली। बिलाखिर हम उसकी तलाश से मायूस हो गए। एक दिन मैं अपने साहिबान में बैठा हुआ था तो मैंने दूर से एक साया देखा। तो जैसे ही वो साया करीब आया तो मैंने देखा कि ये तो मेरी बेटी है। और मैंने हैरत के आलम में से पूछा कि तुम मेरी बेटी हो? तो उन्होंने कहा जी अब्बू जान मैं आप ही की बेटी हूँ। हज़रत सैयदना नदर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने गौर किया कि मेरी बेटी का रंग सांवला हो गया है और बाल भी उड़ गए हैं। तो मैंने पूछा बेटी तुम कहाँ थी? तो उसने कहा कि अब्बू जान आपको याद है कि एक बार आपने मुझे पानी लेने के लिए भेजा था, तो वहाँ मुझे एक जिन पकड़ कर ले गया। और फिर हुआ यूँ कि उस जिन का दूसरे जिन्नों से मुकाबला हुआ और उस जिन ने कहा कि अगर मैं इस मुकाबले में जीत गया तो तुम्हें छोड़ दूंगा। और बिल आखिर वो जिन अपने मुकाबले में जीत गया और उसने जैसा कि वादा किया था कि मुझे छोड़ देगा तो उसने मुझे छोड़ दिया और मैं आपके सामने यहाँ मौजूद हूँ। जिन ने मेरी बेटी के साथ एक ख़ास अलामत, एक साइन मुकर्रर किया हुआ था कि जब उसको ज़रूरत हो, जब उसे कोई काम हो तो वो इशारा करे तो जिन हाजिर हो जाएगा। तो हज़रत नदर बिन अम्र हारिसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बेटी की शादी हो गई और ज़िंदगी उनकी गुजरने लगी। जब लड़की को ज़रूरत होती वो जिन को इशारा करती और जिन हाजिर हो जाता, जो उसका काम होता वो करवा लेती। जब लड़के ने बार बार देखा कि लड़की किसी को इशारा करती है तो एक दिन उसने तंग आकर कहा कि तुम जिन शैतान हो। लड़की ने अपने मुकर्रर अंदाज में इशारा किया और वो जिन हाजिर हो गया। जिन ने उस लड़के को आवाज़ लाई, ख़बरदार अगर तुम इस लड़की की तरफ बढ़े तो तुम्हारी आंखें निकाल लूँगा। ज़माना जाहिलियत में जब मैं मुसलमान नहीं था तब मैंने इसकी अपने मकाम व मर्तबे के एतबार से हिफाजत की और अब मुसलमान होने के बाद भी इसकी हिफाजत करता रहूँगा। तो लड़के ने घबरा कर कहा हम तुम्हें क्यों नहीं देख सकते, तुम सामने क्यों नहीं आते? तो उस जिन ने कहा कि हमारे आबा व अजदाद ने 3 बातों के सवाल किए थे कि हम लोगों को देखें, लोग हमें ना देखें, हम ज़मीन के नीचे रहें और हमारा बूढ़ा जवान होकर मरे। तो ये किस्सा था जो ज़माना जाहिलियत में हुआ और हज़रत नदर बिन अम्र हारिसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बेटी के साथ हुआ। तो इससे मालूम हुआ कि जिन्नात अगवा कर लेते हैं, जिन्नात लोगों को उठाकर ले जाते हैं। इनकी एक अलग ही दुनिया है जो हमें यहाँ नज़र नहीं आती, बज़ाहिर हमें नज़र नहीं आती और वो उनकी एक दुनिया बाकायदा आबाद है। ये जब किसी को पकड़ लेते हैं या किसी को अगवा कर लेते हैं उसको अपनी मखसूस दुनिया में ले जाते हैं जो हमारी आंखों से ओझल होती है। अब वो आसमान में है, वो ज़मीन में है, वो कहाँ है अल्लाह बेहतर जानता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अहमद अज़दी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं मेरी एक 16 साल की बेटी थी, अचानक वो गायब हो गई। तो वो ज़माना गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का था। तो ये फरमाते हैं कि मैं गौसे पाक रहमतुल्लाहि अलैह की बारगाह में हाज़िर हुआ और सारा माजरा अर्ज़ किया कि जनाब मेरी बेटी गायब हो गई। तो हज़रत सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उनको फरमाया कि तुम कर्ख के जंगल में चले जाओ और 5वें टीले के बाद जाकर एक हिसार बनाना, एक दायरा बनाना, लकीर बनाना, राउंड सर्किल बनाना और उसमें बैठ जाना। फरमाया जब लाइन खींचने लगो तो उस वक्त पढ़ना बिस्मिल्लाहि अला नियति अब्दुल कादिर रहमतुल्लाहि ताला अलैह। ये फरमाते हैं मैं कर्ख के जंगल में 5वें टीले के बाद जाकर मैंने इसी तरह दायरा बनाया। रात गुजरने लगी तो रात गुजरने के साथ साथ जिन्नात के गिरोह दर गिरोह वहाँ से गुजरते और खौफनाक उनकी शक्लें थीं। गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया था कि तुम्हें डरना नहीं, इस तरह जिन्नात गुजरेंगे तो तुमने परेशान नहीं होना। बहरहाल रात गुजरती गई और सुबह के वक्त जिन्नात का बादशाह अपने लश्कर के साथ घोड़े पर आया
اور اس نے آ کر دیکھا، پوچھا کہ تمہارا کیا ماجرا ہے، تمہارا کیا مسئلہ ہے؟ میں نے کہا کہ مجھے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھیجا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ وہ جنات کا بادشاہ گھوڑے سے اتر کر زمین پر میرے سامنے آ کر بیٹھ گیا، یہ فرماتے ہیں۔ اور جب جنات کا بادشاہ بیٹھا تو سارے کے سارے جنات بیٹھ گئے۔ جی فرمائیں، کیا فرماتے؟ تو عبداللہ بن احمد بغدادی ازجی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میری بیٹی غائب ہو گئی ہے اور مجھے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھیجا ہے کہ میں آپ کو آ کر بتاؤں۔ تو جنات کے بادشاہ نے جنات سے پوچھا کس نے کیا ہے یہ کام؟ تو سب نے لا علمی کا اظہار کیا۔ کچھ دیر میں ایک چین کے جن کو پکڑ کر لایا گیا اور اس کے ساتھ وہ لڑکی بھی تھی۔ تو اس سے پوچھا تم نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے کہا کہ میں نے جب اس کو دیکھا تو میں دیکھتے ہی میرا دل اس پر آ گیا اور میں نے اس کو اٹھا لیا۔ جنات کے بادشاہ نے کہا کہ اس کا سر قلم کر دیا جائے اور میری بیٹی میرے حوالے کر دی۔ تو حضرت عبداللہ بن احمد ازجی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے جنات کے بادشاہ سے کہا کہ میں نے اس طرح کا معاملہ پہلے کبھی نہیں دیکھا کہ آپ نے شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام سنا اور سب کے سب نے بصد احترام گھوڑے سے اتر گئے اور بگوش ہوش سارا میرا ماجرا سنا اور بہت توجہ کے ساتھ سنا اور میرے مسئلے کو حل بھی کیا۔ تو جنات کے بادشاہ نے کہا کہ جب اللہ تبارک و تعالی کسی کو کتب وقت مقرر فرماتا ہے تو تمام جن و انس کو اس کے تابع فرمان کر دیتا ہے۔ سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے دور و نزدیک کے سارے جنات پر نظر ڈالتے ہیں تو سب کے سب تھر تھر کانپنے لگتے ہیں۔ تو جہاں ہمیں یہ بات پتہ چلی کہ جنات اغوا کر لیتے ہیں، وہاں ہمیں سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ بھی پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کی جناب میں آپ کا کیا مقام و مرتبہ ہے کہ جنات بھی، بلکہ جنات کا بادشاہ بھی آپ کے نام سے کپ کپاتا ہے۔ ابھی اس واقعے میں ہم نے سنا کہ دائرہ بنایا جائے، حصار بنائے اور بسم اللہ علی نیت عبد القادر لکھ کر اس میں بیٹھ جایا جائے۔ تو یہ سیدنا عبد القادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامت ہے، اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ کا ایک اعزاز ہے، وہ اکرام ہے، وہ اس کا اظہار ہے۔ اور اس طرح ہمیں، یعنی مجھے آپ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ جا کے دائرہ بنا کے کسی ویرانے میں بیٹھ جائیں اور جنات سے بات کریں، یہ ہم نہیں کر سکتے۔ انہوں نے اجازت دی تھی تو حفاظت کا انتظام بھی فرمایا تھا، مجھے آپ کو اس طرح کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو میری اس پوری سیریز، جیسے پہلی والی سیریز میں اس طرح کے جو بھی واقعات اگر آپ سنتے ہیں تو اس کا مطلب کہیں بھی یہ نہیں ہے کہ آپ بھی ایسا کریں، آپ کو ایسا کرنے کی نہ تو حاجت ہے نہ اجازت ہے۔ پرسنلی اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ میں ایسا کروں گا تو میں تو صاف منع کروں گا، بلکہ میں تو اس جگہ جانا بھی اپنے لیے محفوظ تصور نہیں کرتا کہ جہاں اس طرح کا سلسلہ ہو کہ کوئی جن آیا ہوا ہو کسی پر۔ تو بہرحال احتیاط کرنی چاہیے، اللہ پاک حفاظت فرمانے والا ہے، لیکن ہمیں اپنی حفاظتی تدابیر اختیار کرنا بھی یہ تعلیمات اسلام میں سے ہے، تو اس کو اس سے غفلت نہیں برتنی چاہیے۔ اللہ پاک میری آپ کی سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ سلسلہ جاری ہے۔